बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। आज ज़मानत की सीरीज़ के लेक्चर्स के सिलसिले में नॉन बेलेबल ऑफेंसेस में ज़मानत के कानून के टॉपिक से स्टार्ट कर रहे हैं। नॉन बेलेबल ऑफेंसेस में गिरफ़्तार होने वाले मुल्ज़मान की ज़मानत को सेक्शन 497 सब सेक्शन 1 क्रिमिनल प्रोसीजर कोड डील करता है। सेक्शन 497 का सब सेक्शन 1 ये है, when bail may be taken in cases of non-bailable offences, when any person accused of non-bailable offence is arrested or detained without warrant by an officer in charge of a police station or appears or is brought before a court, he may be released on bail, but he shall not be so released if there appear reasonable grounds for believing that he has been guilty of an offence punishable with death or imprisonment for life or imprisonment for 10 years। ये सेक्शन पहले नंबर पर ये बात वाज़ेह करता है, जब भी कोई शख्स किसी नाकाबिल ज़मानत जुर्म में गिरफ़्तार हो तो उसकी ज़मानत हो सकती है। और उसके बाद जो दूसरा पोर्शन है जो बट ही शैल नॉट बी सो रिलीज से शुरू होता है, उसके ज़रिए कुछ कैटेगरीज ऑफ ऑफेंसेस पर रिस्ट्रिक्शन लगाई गई है कि वो ऐसे केसों में जिनकी सज़ाए मौत है या उम्र कैद है या 10 साल कैद की सज़ा है, ऐसे जराइम में उसको ज़मानत पर रिहा नहीं किया जाएगा अगर रीज़नेबल ग्राउंड्स मौजूद हों कि उसने ऐसा जुर्म किया है जिसकी सज़ा कानून ने सज़ाए मौत मुकर्रर की है या उम्र कैद मुकर्रर की है या 10 साल कैद मुकर्रर की है। सेक्शन 497(1) की रीडिंग से जो सबसे पहले बात वाज़ेह होती है वो ये है कि नॉन बेलेबल या नाकाबिल ज़मानत जराइम में ज़मानत देने के लिए जो अहम सबसे कंसिडरेशन या रखी गई है बात, वो क्वांटम ऑफ पनिशमेंट है। यानी कि दो कैटेगरीज, एक वो जिसमें सज़ा 10 साल से कम है और दूसरी कैटेगरी वो जिसमें सज़ा 10 साल कैद या उम्र कैद या सज़ाए मौत है। आज हम 497 एक क्रिमिनल प्रोसीजर कोड के पहले हिस्सा यानी पहली कैटेगरी जिसमें सज़ा 10 साल से कम है उसमें ज़मानत के बारे में जो जनरल असूल हैं उनके बारे में बातचीत करेंगे। डियर व्यूअर्स, पहली कैटेगरी वाले जराइम, इन जराइम के लिए ये अल्फाज भी अक्सर इस्तेमाल किए जाते हैं कि ये वो जराइम हैं जो सेक्शन 497(1) की प्रोहिबिटरी क्लास में नहीं आते। प्रोहिबिटरी क्लास के अल्फाज ज़ाब्ता फौजदारी के सेक्शन 497 में या किसी दीगर जगह पर भी इस्तेमाल नहीं हुए। ये कंप्रीहेंसिव वर्ड्स जो सेक्शन के अल्फाज ने जो सूरत हाल वाज़ेह की है उसी से अखज़ किए गए हैं और मुरवज हो गए हैं। ये अदालतों ने पहले अपने जजमेंट्स में इस्तेमाल की और अब प्रोहिबिटरी क्लास की अल्फाज सुन के अब ला के हम जो तालिब इल्म हैं वो फ़ौरन समझ जाते हैं कि ये उन जराइम की बात हो रही है जिनकी सज़ा 10 साल कैद या उम्र कैद या सज़ाए मौत है। और जब ये कहा जाता है कि ये जुर्म प्रोहिबिटरी क्लास ऑफ सेक्शन 497(1) में नहीं आता तो उसे हम समझ जाते हैं कि ये ऐसे जराइम की बात हो रही है जो 10 साल से कम कैद से काबिल सज़ा कानून ने करार दिए हैं। डियर व्यूअर्स, सेक्शन 497(1) 1998 में ही क्रिमिनल प्रोसीजर कोड जब नाफज हुआ उस वक्त से इसमें मौजूद हैं और अदालतों की तरफ से इसकी तशरीह की बुनियाद ये है कि अंडर ट्रायल एक्यूज को हिरासत में रखने का पहला मकसद ये होता है कि ट्रायल में इसकी हाज़िरी सिक्योर की जाए और यकीनी बनाया जाए ट्रायल के फैसला में तख़ीर ना हो। दूसरी वजह यह है कि सोसाइटी को महफूज बनाया जाए ताकि जुर्म की रेपिटेशन या मुल्ज़म की तरफ से किसी दीगर खराबी का इम्कान ना रहे। ऐसी सूरत हाल में अदालतों ने पहली कैटेगरी के जराइम जो प्रोहिबिटरी क्लास में नहीं आते उनके बारे में इन दोनों मुतज़क्करा वजूहात को यकीनी बनाने के लिए ये काफ़ी समझा है कि मुल्ज़म को ज़ामन के ज़रिए शोटी बांड के ज़रिए हाज़िरी का पाबंद कर लिया जाए। इसलिए सेक्शन 497 में ही में बी रिलीज ऑन बेल के अल्फाज के ज़रिए अदालत को दी जाने वाली डिस्क्रिशन को बतौर रूल मुल्ज़म के हक़ में इस्तेमाल करने का कहा गया है और
ایسے جرائم جن کی سزا 10 سال سے کم ہے ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کی عمومی طور پہ ضمانت کر دی جائے گی۔ دوسری کیٹیگری جس میں اس رول کی ایکسیپشن یعنی کہ ملزم کے جرم کو دہرانے کا خطرہ، شہادت پر اثر ہونے کا خطرہ یا ڈیسپریٹ طریقہ سے جرم کرنے کی گراؤنڈ اگر استغاثہ بیان کرتا ہے تو اس کے لیے عدالتوں نے یہ رول لے ڈاؤن کیا ہے کہ اس ایکسیپشن میں لانے کے لیے استغاثہ کے پاس ٹھوس مٹیریل اور مواد ہونا چاہیے۔ یعنی کہ استغاثہ اگر یہ چاہتا ہے کہ اگرچہ جرم 10 سال سے کم قید سے قابل سزا ہے پھر بھی اس کی ضمانت نہیں ہونی چاہیے، تو ان کو یہ ایکسیپشنز جو بیان بھی ہوئی ہیں اور آگے اسپیسیفکلی ڈیٹیل میں بھی بیان ہوں گی، ان میں لانے کے لیے استغاثہ کے پاس ٹھوس ثبوت اور مٹیریل ہونا چاہیے۔ اس طرح عدالتوں کے اس طرز پر فیصلے آتے رہے ہیں اور ایک ڈیٹیلڈ فیصلہ طارق بشیر ورسز اسٹیٹ سپریم کورٹ آف پاکستان نے دیا جو PLD 1995 سپریم کورٹ پیج 34 پر رپورٹ ہوا ہے، اور اس میں سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ الفاظ لکھے اور قرار دیا: ان offences not falling within the prohibitory clause of section 497(1) criminal procedure code, grant of bail is a rule and refusal is an exception۔ اب سپریم کورٹ کی طرف سے اس فیصلہ کے ذریعے ایسے جرائم جو 10 سال سے کم سزا والے ہیں ان کے ملزمان کو بطور قاعدہ یا رول ضمانت گرانٹ کرنے کا حکم آنے کے باوجود ماتحت عدالتوں کے بعض فیصلے سپریم کورٹ آف پاکستان کی اس ہدایت کو نظر انداز کر کے کیے گئے اور ایسی بیل پٹیشنز خارج کی گئیں جو ان جرائم میں تھیں جن کی سزا 10 سال سے کم ہے۔ اس کے بعد انتہائی سختی کے ساتھ سپریم کورٹ نے ایک ججمنٹ محمد تنویر ورسز اسٹیٹ PLD 2017 سپریم کورٹ پیج 733 میں ان الفاظ میں کہا کہ اس جنرل پرنسپل پر سختی سے عمل کیا جائے۔ سپریم کورٹ نے کہا: Once this court has held in categorical terms that grant of bail in offences not falling within the prohibitory limb of section 497 CRPC shall be a rule and refusal shall be an exception, then the courts of country should apply this principle in its letter and spirit, because principles of law enunciated by this court are constitutionally binding on all courts throughout the country, including the special tribunals and special courts۔ اب ڈیئر ویورز، عدالت عظمیٰ یا سپریم کورٹ کے فیصلوں کے مطابق پروہیبٹری کلاز میں آنے والے جرائم اور پروہیبٹری کلاز میں نہ آنے والے جرائم میں ضمانت کے اصول بالکل الگ ہیں اور ان کو انٹرچینج نہیں کیا جا سکتا۔ ایسے جرائم کے ایک کیس میں جو پروہیبٹری کلاز میں نہیں آتے تھے، لاہور ہائی کورٹ نے ضمانت کی درخواست یہ لکھ کر خارج کی کہ سائل یا ملزم کے خلاف سفیشینٹ مٹیریل موجود ہے جو اس کو جرم سے کنیکٹ کرتا ہے، لہٰذا اس کی ضمانت خارج کی جاتی ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے پھر اس کا سختی سے نوٹس لیا اور کہا کہ ہائی کورٹ نے اس کیس کو ایسے ڈیل کیا ہے جیسے کہ یہ اس جرم کے کیس کو ڈیل کر رہی ہے جو کہ پروہیبٹری کلاز میں آتا ہے، یعنی جس کی سزا 10 سال قید یا عمر قید یا سزائے موت ہے، حالانکہ پروہیبٹری کلاز میں یہ جرم نہیں آتے جس کی انہوں نے بیل اپلیکیشن سنی، اور کہا کہ یہ قاعدہ یا رول ہے کہ ایسے کیسز میں ضمانت ہونی چاہیے۔ یہ آنریبل سپریم کورٹ نے ہولڈ کیا افتخار احمد ورسز اسٹیٹ PLD 2021 سپریم کورٹ پیج 799۔ اسی قاعدہ کو مد نظر رکھ کے بارہا ری ایٹریٹ کیا ہے یا دوبارہ ہولڈ کیا ہے آنریبل سپریم کورٹ نے اپنی دیگر بہت ساری ججمنٹس کے ساتھ ساتھ PLD 1997 سپریم کورٹ پیج 545، 2002 SCMR پیج 1797، 2009 SCMR 1988 میں بھی۔ ویورز، آج جنرل پرنسپل کے تحت جو ہے ضمانت گرانٹ کرنے کی ایسے جرائم میں اس پر ڈسکشن ہوئی ہے۔ اگلی سیٹنگ میں ہم انہی ایکسیپشنز کی بارے
میں بات چیت کریں گے، جن کے بارے میں سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا ہے کہ اگر ایسی ایکسیپشنز ہوں گی تو پھر ان جرائم میں بھی ضمانت دینے سے انکار کیا جا سکتا ہے جن کی سزا 10 سال سے کم قید ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔